अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, K2 डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रूमी। बुलेटिन का आगाज़ करें, आपको बताएं मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन गिलगित बल्तिस्तान के सूबाई सदर सैयद अली रिजवी ने कहा है कि माइनिंग एंड मिनरल्स एक्ट और लैंड रिफॉर्म्स एक्ट अमेरिका के इशारे पर बनाए गए हैं, जिनका मकसद यहाँ की ज़मीनों और वसाइल पर कब्जा जमाना है। उनका कहना था कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें अमेरिका के पिट्ठू बन चुकी हैं और इनसे किसी खैर की तवक्को रखने की ज़रूरत नहीं है। यादगार चौक गिलगित में मुनक़िदा एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए सैयद अली रिजवी ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम अमरीकी मफादात पर मबनी इन कवानीन को हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने वाज़ेह किया कि हम अपनी ज़मीनों की हिफाजत करना खूब जानते हैं। जो हमारी ज़मीनों पर कब्जा करने की कोशिश करेगा उसे दफन कर देंगे। उन्होंने कहा कि लैंड रिफॉर्म्स एक्ट के ज़रिए मकामी ज़मीनों पर गैर एलानिया कब्जे की कोशिशें हो रही हैं, जो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएंगी। रिजवी ने अवाम से अपील की कि सिर्फ बयानात और तकारीर काफ़ी नहीं, अब जुल्म और नाइंसाफ़ी के खिलाफ अमली मैदान में उतरने की ज़रूरत है। MWM रहनुमा ने अवामी एक्शन कमेटी के चेयरमैन एहसान एडवोकेट और दीगर गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई का मुतालबा करते हुए खबरदार किया कि अगर मुहर्रम उल हराम से कबल उन्हें रिहा न किया गया तो उसके संगीन नताइज बरामद होंगे। उन्होंने ऐलान किया कि अगर हुकूमती जबर बंद न हुआ तो हम मुहर्रम की मजालिस इमाम बारगाहों के अंदर नहीं बल्कि सड़कों पर करेंगे और जुल्म के खिलाफ भरपूर सदाए एहतजाज बुलंद करेंगे। मुजाहरे में बड़ी तादाद में अवाम शरीक हुए, जिन्होंने मज़कूरा कवानीन के खिलाफ नारेबाजी की और हुकूमत से मुतालबा किया कि गिलगित के अवाम की मर्जी के बगैर कोई कानून न बनाया जाए। ईरान पर इसराइली हमले के खिलाफ स्कर्दो और खबलू समेत बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। एहतजाज की कॉल अंजुमन इमामिया बल्तिस्तान ने दी, जिसमें मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन इस्लामी तहरीक, तहरीक बेदारी मुस्तफ़ा और दीगर मजहबी और सियासी तंजीमों के रहनुमाओं ने शिरकत की। स्कर्दो में सबसे बड़ी रैली जामिया मस्जिद से नमाज जुमा के बाद निकाली गई, जो यादगार चौक पर जलसे में तब्दील हो गई। रैली की क़यादत MWM के सूबाई सदर सैयद अली रिजवी, अपोजिशन लीडर काजिम मीसम, शेख जाहिद अली जाहिदी, शेख अहमद तुराबी और दीगर रहनुमाओं ने की। मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा कि अब गेम फाइनल राउंड में दाखिल हो चुकी है। इसराइल सफ़ा हस्ती से मिटने वाला है, अमरीका और इसके हवारी मनतकी अंजाम को पहुंचेंगे। उन्होंने दुकानदारों से मुतालबा किया कि वो इसराइली और अमरीकी मसनूआत का मुकम्मल बॉयकॉट करें, बसूरत दीगर हालात के जिम्मेदार वो खुद होंगे। उन्होंने कहा कि ईरान पर हमला पूरी उम्मत मुस्लिमा पर हमला है, मगर मुस्लिम हुक्मरान खामोशी और बेहिसी का मुजाहिरा कर रहे हैं। उधर गिलगित में भी मरकजी अंजुमन इमामिया और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के जेर एहतमाम एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की और इसराइली जाहिरियत की शदीद मजम्मत की। ईरान में इसराइल से मुबैना ताउन पर 5 अफराद गिरफ्तार। ईरान के वस्ती शहर यज़द में 5 अफराद को इसराइल के साथ मुबैना ताउन और हसास मकामात की तस्वीर लेने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया गया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक गिरफ्तार अफराद पर इल्ज़ाम है कि वह इसराइल को मालूमात फराहम कर रहे थे, ताहम हुक्काम की जानिब से मज़ीद तफसीलात ज़ाहिर नहीं की गई। ये गिरफ्तारियाँ ऐसे वक्त में अमल में आई हैं जब ईरान और इसराइल के दरमियान शदीद कशीदगी जारी है और दोनों ममालिक अमली तौर पर जंग की कैफियत में हैं। वाज़ेह रहे कि इसराइल ने जुम्मे की सुबह ईरान पर हमले का आगाज़ किया, जिसके जवाब में ईरान ने ऑपरेशन वाहदे सादिक सून के तहत 200 से ज़ायद मिसाइल इसराइली अहदाफ पर दागे। इस ईरानी जवाबी कार्रवाई के नतीजे में तल अवीव समेत कई इसराइली इलाकों में तबाही की इतला सामने आई हैं। इसराइली हमलों में ईरानी पासदारान इनकलाब के सरबराह जनरल हुसैन सलामी, चीफ ऑफ स्टाफ जनरल मोहम्मद बाकरी और दीगर सीनियर कमांडर शहीद हुए, जबकि 6 साइंसी माहिरीन की भी हलाकत की तस्दीक की गई है। दूसरी जानिब ईरानी हमलों में इसराइली मीडिया के मुताबिक कम अज़ कम 4 अफराद हलाक और 60 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। ईरानी हुकाम का कहना है कि मुल्क में दाखिली सलामती को यकीनी बनाने और दुश्मन के एजेंटों के नेटवर्क को बेनकाब करने के लिए कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाजी गुलबर खान ने पाक चीन तिजारत से वाबस्ता मकामी ताजरों के नुमाइंदा वफ़द से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि बॉर्डर पास और सुस ड्राई पोर्ट से मुतालिक मसाइल पर संजीदगी से गौर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कस्टम और FBR से जुड़े मसाइल विफाकी सतह पर मुतलका फोरम्स पर उजागर किए गए हैं और ताजरों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भरपूर आवाज़ बुलंद की गई है। वज़ीर आला ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की खिदमत और उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने मज़ीद कहा
کے خطے کا دیرینہ مسئلہ زمینوں کا تحفظ تھا، جسے موجودہ حکومت نے لینڈ ریفارمز ایکٹ کے ذریعے حل کیا ہے۔ اس ایکٹ کے تحت خاصہ سرکار کا خاتمہ کر کے عوام کو ان کی زمینوں کی ملکیت دی جا رہی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ یہ قانون عوامی نمائندوں نے تیار کیا ہے اور اس میں عوامی مفادات کا مکمل تحفظ یقینی بنایا گیا ہے۔ ہماری نیت خالص ہے اور ہم تنقید سے گھبرانے والے نہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس موقع پر تاجروں کے وفد نے وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے ہر فورم پر پسماندہ طبقے کی نمائندگی کی، جس پر تاجر برادری آپ کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے اعلیٰ کمانڈر جنرل احمد واحدی نے کہا ہے کہ اسرائیل کو اب اپنی سنگین غلطی کا احساس ہو چکا ہے اور وہ ایران پر حملے کے نتائج بھگتنے کے مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ ایرانی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جنرل واحدی نے انکشاف کیا کہ حالیہ ایرانی جوابی کارروائی میں تل ابیب میں وزارت دفاع، صنعتی اور فوجی مراکز کے ساتھ ساتھ اہم فضائی اڈوں کو براہ راست نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ان اڈوں پر اسرائیلی فضائیہ کی کمانڈ اور دیگر جنگی مراکز موجود تھے اور یہی مقامات ایران پر اسرائیلی حملوں کا نقطۂ آغاز تھے۔ جنرل واحدی کے مطابق ایرانی میزائل حملوں میں 150 سے زائد اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا گیا، جس سے یہ پیغام واضح ہو گیا کہ ایران پوری قوت سے دفاع اور جوابی کارروائی کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دشمن سمجھتا تھا کہ چند فوجی مراکز کو نشانہ بنا کر ہمیں کمزور کر دے گا، مگر آج اسے اپنی بھاری غلطی کا اندازہ ہو چکا ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ میں ایرانی سفیر نے بھی واضح کیا ہے کہ ایران اسرائیل کی بلا اشتعال جارحیت کا بھرپور اور سخت جواب دیتا رہے گا۔ اولڈنگ گرین کے تمام سینئر پلیئرز اور بشمول چیئرمین محمد ابراہیم، رستم اشفا، کاکا نسیم بیگ، کاکا امیر علی، سید باقر شاہ، سید بیگ اور بشیر تبسم یولتر فائٹر کی شاندار کامیابی پر مبارکباد دینے کے لیے سکنگو ہوٹل میں پہنچ گئے۔ اولڈنگ گرین کے بزرگ رہنماؤں کی مقامی ہوٹل میں آمد پر یولتر فائٹر کلب کے چیئرمین موسیٰ بلتی، کوچ محمد حبیب اور دیگر ممبران نے مہمانوں کو پھول پیش کیا۔ اس موقع پر بھائی چارگی، امن، رواداری، اخوت اور محبت کا شاندار مظاہرہ دیکھا گیا۔ میڈیا نے جذبہ خیر سگالی کے اس خوبصورت منظر کو کیمرے کی آنکھ سے محفوظ کر لیا۔ یولتر فائٹر کلب کے چیئرمین موسیٰ بلتی، کوچ محمد حبیب، ممبر اسحاق جلال اور دیگر ممبران اور کھلاڑیوں نے اولڈنگ گرین کے معزز اور سینئر ممبران کا مقامی ہوٹل آمد پر دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اولڈنگ گرین کے معززین نے جذبہ خیر سگالی کا پیغام کے ساتھ مبارکباد دینے کے لیے مقامی ہوٹل تشریف لا کر دونوں کلبوں کے مابین تعلقات کو جدید خطوط پر استوار کرنے کی ٹھان لی۔ یہی کھیل کا بنیادی مقصد ہے۔ امن، محبت، بھائی چارگی کے پیغام کو عام کرنا ہم سب کا مشن ہے۔ دونوں کلبوں کے مابین تعلقات کو مستقل جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی مرتب کرنا ہوگی۔ اولڈنگ گرین کے معزز چیئرمین حاجی محمد ابراہیم نے کہا کہ یولتر فائٹر ایک اچھا کلب ہے۔ ہماری خواہش ہے یہ کلب کامیابیاں سمیٹیں۔ ہم دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دینے کے لیے یولتر فائٹر کلب کے ممبران کے پاس آئے ہیں۔ ہم امن، محبت، رواداری، بھائی چارگی اور خیر سگالی کا پیغام لے کر آئے ہیں۔ دریں اثنا اولڈنگ گرین اور یولتر فائٹر کے ممبران کے مابین ہونے والی نشست کے اختتام پر دونوں کلبوں کے ممبران آپس میں بغلگیر ہو گئے، شیر و شکر ہو گئے۔ آخر میں یولتر فائٹر کے چیئرمین موسیٰ بلتی نے اولڈنگ گرین کے بزرگ ممبران کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ خیر سگالی کا جو پیغام لے کر آئے ہیں وہ تمام کھلاڑیوں اور کلبوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ یہ پیغام کھیلوں کے فروغ کے لیے معاون ثابت ہوگا اور اس پیغام سے دونوں کلبوں کے مابین کھیلوں کے رشتے مزید مضبوط ہوں گے۔ K2 ڈیجیٹل کے ساتھ فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.dailyk2.com۔ اللہ حافظ۔